फाइनली जी वी आर लाइव. सॉरी फॉर द डिले. माजरत चाहता हूँ. आपको आवाज आ रही है सबको? जी जी बिल्कुल आ रही है, लेकिन आवाज की एको आ रही है. जी जी बिल्कुल आ रही है. बेहतरीन. चलिए जी स्टार्ट करते हैं. आज का ऑलरेडी ताखीर होगी. आप सोलंकी साहब, अजाज भाई और अहमद वलीद भाई, आपसे माजरत. ऑलरेडी हम लेट हो चुके हैं इस पूरे मामले के ऊपर. लेकिन आज की सबसे बड़ी खबर शहबाज गिल साहब की अरेस्ट है और उसी के ऊपर गुफ्तगू करते हैं. एजाज ने चूंकि जाना भी है. एजाज, मैं आपसे आगाज करता हूँ. जनाब, जरा थोड़ा हमें उसके बारे में बताइए कि वो मामला, पर्चा भी दर्ज हो चुका है और सेडिशन भी लग चुकी है और भी बहुत सारी दफात आई हैं. आगे क्या देख रहे हैं आप? हुआ क्या मामला पूरा? रजा भाई, आपको पता है कि कल ARY टेलीविजन का एक प्रोग्राम है जिसे गुलाम हुसैन साहब होस्ट करते हैं, पावर प्ले. उसमें शहबाज गिल साहब को दावत दी गई थी. ये वही प्रोग्राम है जिसमें साबिर शाकिर साहब भी हुआ करते थे, लेकिन आपको पता है साबिर शाकिर साहब ने रिजाइन कर दिया ARY से, वो चले गए. तो आजकल कभी कभार मारिया मेमन आ जाती हैं या फिर उनके जो नए ब्यूरो चीफ हैं वो आ जाते हैं. तो कल का जो शो था वो इंटरेस्टिंग था इस एतबार से कि कल के शो में उन्होंने बुलाया था शहबाज गिल साहब को, एक टेलीफोन कॉल के ऊपर लिया था, और फिर टेलीफोन कॉल के ऊपर जो उनकी गुफ्तगू हुई उसको बाज इदारों की तरफ से और हुकूमत की तरफ से ये कंसिडर किया गया कि ये फौज को तकसीम करने की कोशिश है, जो कि बज़ाहिर लग भी रही है कि एक पाकिस्तानियत का कार्ड भी इस्तेमाल हो रहा है, मजहब का कार्ड भी इस्तेमाल हो रहा है, और ये कहा जा रहा है कि आप अपनी हाँ अली. जो क्यादत है उसके अहकामात ना माने. तो ये एक बैकग्राउंड है मेरे, लेकिन ये तो एक केस है. और फिर आपको पता है कि आज दिन को गिरफ्तार कर लिया गया शहबाज गिल साहब को बनी गाला में इमरान खान के घर जाते हुए. और इस वक्त वो इस्लामाबाद पुलिस की कस्टडी में. राना सनाउल्लाह ने जो वजीर दाखिला है, उन्होंने वजीर इत्तलात मरीम औरंगजेब के हमरा अब से थोड़ी देर पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की है. मैं वहां पे मौजूद था उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में, और जो FIR है उसका मतन है वो बड़ा दिलचस्प है. ये 35-40 मिनट का प्रोग्राम होता है. इस 35-40 मिनट में के प्रोग्राम में ये गुफ्तगू हुई है. तो इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि जी चूंकि PTI के खिलाफ फॉरेन फंडिंग का केस आ गया था, PTI जो लसबेला का वाकया है हेलीकॉप्टर क्रैश का, उसके ऊपर लोग PTI को बहुत बुरा भला कह रहे थे, PTI की क़यादत को बुरा भला कह रहे थे. तो बहुत पिटाई हो रही थी इनकी. तो फिर एक इजलास हुआ जिसकी सदारत इमरान खान साहब ने की, जो कि राना सनाउल्लाह का कहना है, और उन्होंने कहा कि इसमें नया बयानिया तश्कील देने की बात की गई और दो बंदों की ड्यूटी लगाई गई, एक फवाद चौधरी और एक शहबाज गिल. तो बकौल राना सनाउल्लाह के फवाद चौधरी समझदार आदमी है, वो तो नहीं आए. अलबत्ता शहबाज गिल साहब जो है इमरान खान साहब के कहने पे बज़ाहिर वो आ गए, लेकिन अभी गिरफ्तारी जो है वो इमरान खान साहब की हुई है. साथ उन्होंने कहा कि बीच में एक निजी टीवी यानी कि ARY की इंतजामिया भी इसमें मुलव्वस है. तो अब से चंद लम्हे पहले ARY ने तो शहबाज गिल के बयान की मजम्मत कर दी है और माजी के हवाले दिए हैं कि किस तरीका से वो पाक फौज की खिदमत करते रहे हैं और एहतराम करते रहे हैं. तो कुछ काशिफ अब्बासी साहब ने एक लंबा सा एक बयान भी पढ़ के सुनाया है. उन्होंने कहा जी मेरी सलमान इकबाल साहब से, जो कि ARY के सरबराह हैं, उनसे बात हुई है और ये हुआ है. तो ये सारी चीजें तो हैं अलग, लेकिन मैं आपको लेटेस्ट बात भी बताता हूँ. लेटेस्ट बात ये है कि इस वक्त जब आप और मैं गुफ्तगू कर रहे हैं, पुलिस, इस्लामाबाद पुलिस, वो ARY के दफ्तर में मौजूद है और वहां पर पूछगिछ की जा रही है ARY के स्टाफ से. कौन है, प्रोग्रामिंग में कितने लोग हैं, एंकर्स कौन कौन यहाँ से बैठता है, कौन कौन से प्रोग्राम होते हैं. फिर अरशद शरीफ साहब जो है वो प्रोग्राम करते हैं. आपको पता है उनका जो प्रोग्राम है आज होता है शेड्यूल के मुताबिक, लेकिन मेरी इतला ये है कि आज उनका प्रोग्राम नहीं हो रहा. अरशद शरीफ का मैं माजूर चाहता हूँ. अरशद शरीफ का नाम है, प्रोग्राम का नाम है पावर प्ले, और वो जो जिस प्रोग्राम में बातचीत हुई है वो रिपोर्टर्स प्रोग्राम है इनका मेरे ख्याल में, जिसमें ये सारी बात हुई. जी बिल्कुल. तो पावर प्ले जो है आज ARY पे वो नहीं हो रहा. अरशद शरीफ साहब को भी शायद किसी ने इतला दी थी और वो तो ARY के दफ्तर से चले गए आज, और इस तरह प्रोग्राम नहीं हो रहा. लेकिन एक
ARY کے جو سٹاف ہے اس کے لیے ایک بڑی پریشان کن صورتحال ہے. اور ظاہر ہے اگر اوور آل اگر دیکھا جائے تو میڈیا کے لیے بھی تو کوئی اچھی صورتحال نہیں ہے. اب ٹھیک ہے شہباز گل نے جو بات کی وہ سامنے آ گئی, لیکن اوور آل میڈیا کے لینڈسکیپ کے لیے بھی کوئی اچھی بات نہیں ہے. ARY کوئی آئیڈیل چینل نہیں ہے. ARY ایک پراپیگنڈا ٹول کے طور پر استعمال ہوتا رہا ہے. سلمان اقبال کس طریقے سے ایک سیاسی جماعت کے اعلیٰ کار کے طور پہ کردار ادا کرتے رہے, میرے اور آپ کے سامنے سلمان اقبال صاحب اور ان کیا ادارہ ARY انٹرنیشنلی ان کی کریڈیبلٹی ڈیمیج ہو چکی ہے. جھوٹ بولتے رہے ہیں, پھر لوگوں سے معافیا مانگتے رہے ہیں. متعدد کیسز ہیں جن کے اوپر جرمانے بھرتے رہے, جرمانے بھرتے رہے, بڑے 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 بھاری جرمانے بھرتے رہے. تو جو سلمان اقبال ہیں وہ کوئی جرنلزم تو نہیں کر رہے. باقی اگر میڈیا کے ادارے دیکھیں, میں جنگ گروپ میں کام کرتا ہوں, یہاں پر ان کا ایک بیک گراؤنڈ ہے جو کہ جرنلزم سے ریلیٹڈ ہے. ڈان کا ایک بیک گراؤنڈ ہے جو جرنلزم سے ریلیٹڈ ہے. آج ٹی وی والوں کا ایک بیک گراؤنڈ ہے جو جرنلزم سے ریلیٹڈ ہے. نوائے وقت والوں کا ایک بیک گراؤنڈ ہے جو جرنلزم سے ریلیٹڈ ہے. لیکن ARY کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے. ان کا بیک گراؤنڈ نیب کے کیسز سے ضرور جڑا ہوا ہے. آپ کو پتا ہو ARY گولڈ ریفرنس بھی بنا تھا. تو انہوں نے تو بیسکلی اپنے بزنس کو وائٹ کرنے کے لیے یہ ادارہ کھولا تھا. اور پھر کوئی جرنلسٹک نارمز نہیں ہے جو بیٹھ کے وہاں پر گفتگو ہوتی ہے. بڑے اچھے جرنلسٹ بھی ہیں وہاں پہ, میں یہ کہوں کہ نہیں ہے جرنلسٹ اچھے, یہ غلط بات ہے. لیکن جب سلمان اقبال صاحب کا حکم آ جائے تو پھر کوئی جرنلسٹ نہیں رہتا. یہ بھی ایک بڑی بدقسمتی ہے کہ وہ مان لیا جاتا ہے. یہاں پر آپ جنگ گروپ کی دیکھیے نا بات, میں پہلے اپنے آپ سے شروع کرتا ہوں کہ جنگ گروپ میں میر شکیل الرحمان کے خلاف خبریں لگی ہیں. عمر چیمہ کی خبر جو پاناما پیپرز کے حوالے سے تھی, آپ پڑھ لیجئے نکال کے دی نیوز اور جنگ کا فرنٹ پیج. میر شکیل الرحمان کے خلاف بھی خبر لگی. میر شکیل الرحمان کے خلاف عمران خان صاحب تقریریں کرتے رہے, جیو ٹی وی پہ وہ لائیو دکھائی جاتی رہی. تو ان کو تو کیسز بھی تھے, اور باقی جو بھی کہانی ہے وہ مناسب باتیں ہیں. ان کے اوپر برا وقت ہے, اوورآل برا وقت ہے. میں تو یہ کروں گا وش کہ سلمان اقبال صاحب کوئی توبہ کریں اور جرنلزم کریں, اور اپنے جو اسٹاف ہے ان کو جرنلزم کرنے دیں. شاہ جی یہ بتائیں کہ یہ جو کل سے پہر کو یہ جو چلا ہے شہباز گل کے ساتھ, جس میں یہ اینکرز بھی موجود تھے آن سکرین, اس کی کیا وجہ ہے کہ سوائے وہ جو نیوز اینکر ہے صدف عبدالجبار, انہوں نے ایک دو جگہ لقمہ دیا ہے چند سیکنڈ کا, لیکن جو باقی جو بڑے اینکر ہیں اور صحافی ہیں, خاور گمن اور ارشد شریف, نہ انہوں نے کوئی سوال کیا ہے, نہ انہوں نے کوئی کامنٹ کیا ہے, نہ شہباز گل کی پوزیشن کو چیلنج کیا ہے, نہ اس میں اضافہ کیا ہے. یہ کیا ماجرا؟ اچھا مرتضیٰ بھائی, اس پہ گورنمنٹ تو یہ کہہ رہی ہے کہ ایک سازش ہے, آپ کو پتا ہے, اور ARY معافی مانگ رہا ہے, اس کے اوپر معافی مانگ لی, مذمت کر دی شہباز گل کے بیان کے اوپر. لیکن آپ نے کہا نا کہ وہ سوال کیوں نہیں اٹھا رہے. ایک بات تو یہ ہے کہ ظاہر ہے پولیس اس کی تحقیقات کرے گی, مقدمہ درج ہو گیا سارے معاملے کا, لیکن بعض اوقات سازش سے ہٹ کے میں بات کرتا ہوں. بعض اوقات ہوتا یہ ہے کہ آئیڈیالوجیکلی آپ کسی چیز کو ایکسیپٹ کرتے ہیں. مثال کے طور پہ آپ نے خاور گمن کا نام لیا, یہ آئیڈیالوجیکلی پی ٹی آئی کے ساتھ ہے, آئیڈیالوجی ان کی پی ٹی آئی کے ساتھ ہے. اچھا یہ جو ارشد شریف ہے, میں آپ کو بتاؤں ارشد شریف آج کل بہت زیادہ پی ٹی آئی کی طرف ان کا رجحان ہے, لیکن ماضی میں انہوں نے پی ٹی آئی کے کریٹیکل پروگرام بھی کیے ہیں, مطلب یہ بھی ایک ریکارڈ کا حصہ ہے. لیکن جو خاور گمن ہے یہ تو ان کا تو یعنی کہ آپ کو پتا ہے ان کا عروج بھی پی ٹی آئی ہے, اور خدا ان کو عزت دے, میں نہیں کہتا کوئی ایسی بات, لیکن یہ پی ٹی آئی سے آئیڈیالوجیکلی اتفاق کرتے ہیں کہ جو شہباز گل نے کہا اس وجہ سے آپ کا خیال ہے کہ وہ میرا یہ خیال ہے کہ ہو سکتا ہے یہ کہ آئیڈیالوجیکلی اس وقت وہ ان کے ساتھ ہے, تو ان کو کوشچن نہ کیا ہو. سازش ہے یا نہیں ہے یہ تو تحقیقات ہوگی, لیکن میں اس پہ فرینکلی اسپیکنگ سازش کی بات نہیں سمجھتا. میرے خیال میں پی ٹی آئی اور ARY کی اتنی انڈرسٹینڈنگ ہے کہ شہباز گل کہیں کہ مجھے فلاں پروگرام میں لیں, میں آپ کو ایک نئی خبر دوں گا, تو وہ پروگرام کی ریٹنگ بڑھانے کے لیے وہ لے لیں گے اس کو. تو میرا فرینکلی اسپیکنگ یہ مجھے بتائیں, ایف آئی آر آپ نے دیکھی ہے, اور یہ سوال احمد ولید سے بھی میں کروں گا, لیکن آپ سے بھی یہ سوال ہے کہ اس میں جتنے بھی ہیں پاکستان پینل کوڈ کی دفعات, اس میں آرمی ایکٹ بھی تو لگ سکتا تھا نا, جو
जो बातें उन्होंने की हैं इश्तिहाल दिलाने की या नाफरमानी करने की आर्म्ड फोर्सेस के अंदर, ये तो आर्मी एक्ट के तहत भी जा सकता था, उसका इतलाक नहीं हुआ। वो मेरे ख्याल में मुर्जा भाई बात यह है कि वो इसलिए नहीं किया गया कि इस वक्त फौज के ऊपर एक तनकीद की जा रही है सोशल मीडिया पर, जो सबसे ज्यादा तनकीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तरफ से हो रही है। और जी। माजी में भी फौज पे तनकीद होती रही है, मुख्तलिफ जमातें, नून लीग भी करती रही है, पीपल्स पार्टी भी करती रही है, रिकॉर्ड के ऊपर है। हम्म, लेकिन अभी सूरत हाल जरा डिफरेंट है। वो इसलिए डिफरेंट है कि अभी एक पूरे ट्रेंड्स चलाए जा रहे हैं सोशल मीडिया के ऊपर, बिल्कुल। और फौज को साबित करने की कोशिश की जा रही है कि ये सबसे फौज की क़यादत अच्छी नहीं है और ये बुरा इनका इकदाम है। आप देखें ना, लसबेला का हेलीकॉप्टर क्रैश होता है तो उसको भी क्रिटिसाइज किया जाता है, हत्या, शहीदों को बिल्कुल। मजाक उड़ाया जाता है, ठीक है ना। अब मेरा ये ख्याल है कि ये एक सोचा समझा फैसला है कि फौज इसमें फ्रंट पे ना आए, क्योंकि फौज अगर फ्रंट पे आएगी, कोई मिलिट्री का केस बनेगा, तो फिर फौज गुफ्तगू में भी ज़ेर बहस आएगी, सोशल मीडिया पे और बातचीत होगी। तो मेरे ख्याल में फौज इस पे पीछे है। जो फ्रंट पे है वो सिविलियन गवर्नमेंट है, उनको कहा गया है और सिविलियन गवर्नमेंट कर रही है। और वो अपने सर पे ले रहे हैं। आप देखें ना, राना सनाउल्लाह साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है, वो अपनी जिम्मेदारी ले रहे हैं। वो कह रहे हैं जी मैं हूँ, मैं ये हम्म, समझता हूँ कि ये ऐसा है। तो ऐसा होता है, ये इसकी एक वजह है मेरे ख्याल में। मिलिट्री का जो अपना इमेज है उसको सेव करने के लिए ये किया जा रहा इमरान खान के घर के सामने गिरफ्तारी क्यों? ये तो कहीं भी हो सकता था। और है। वो इसलिए कि ये मैसेज इमरान खान को दिया जा रहा है कि आप बाज आ जाएं। अगर इमरान खान बाज नहीं आए, अगर उन्होंने इसी तरह छुप के अपने लीडरों के पीछे या अपने कारकुनों के पीछे छुप के फौज के ऊपर तनकीद करना जारी रखी, तो मेरे ख्याल में बताया जा रहा है कि हम आप तक भी पहुंचेंगे। और इसीलिए ये कहा गया है कि एक इजलास हुआ था बनी गाला में, जिसकी सदारत इमरान खान ने की थी। इसीलिए कहा गया है। तो ये शहबाज गिल की गिरफ्तारी की एक बहुत बड़ी वजह उनकी जुबान भी, उनकी अपनी जुबान भी है शहबाज गिल की। जो जुबान और जो तर्ज तकल्लुम था उनका, अभी रिसेंटली सलीम साफी साहब के ऊपर क्या उनकी जुबान थी और किस तरीके से अपने लोगों को वो उकसा रहे थे। बाकी साफियों के ऊपर उन्होंने जो रकीक हमले किए हुए हैं किसी को माजी नहीं में, बख्शा खाली उन्होंने। जी जी हम टीवी के जर्नलिस्ट के ऊपर, ये असमा टीवी के जर्नलिस्ट के ऊपर, नहीं मैंने इवन यार भाई के एक दो लोगों के ऊपर उन्होंने बड़ी बदतमीजी की हुई है। और मैं तो हैरान हूं कि पीबीए वाले सोए हुए हैं, पीएफयूजे वाले सोए हुए हैं। ऐसे तो अफराद के ऊपर वैसे हम लोगों को एज ए जर्नलिस्टिक नॉर्म नहीं ऐसे बंदों को एयर टाइम देना चाहिए। मेरा ये जाती ख्याल है। आज भी इस पे वहां पर कुछ मीडिया वर्कर्स पर जी जी तशद्दुद हुआ है। सेनेटर फैसल जावेद वहां पर मौजूद थे जब आज मीडिया के कैमरों के ऊपर, कैमरामैन के ऊपर अटैक किया गया। तो ये जो फाशिज्म है ना, ये बहुत बड़ी बुरी चीज है। और मैं सॉरी टू से कहूंगा कि ये इमरान खान साहब फाशिज्म पर यकीन रखते हैं। ये शहबाज गिल जो कुछ कहते थे, ये बेसिकली इमरान खान कहते थे। शहबाज हम्म, गिल खुद नहीं ये बातें कह सकते, ये इमरान खान उनको कहते थे कि ये कहो। और वो जाहिर है लीडर के सामने नंबर बनाने के लिए, और जाहिर है वो शहबाज गिल कोई सियासतदान भी तो नहीं है ना। एक सही कौंसिल का तक का इलेक्शन नहीं लड़ सकते वो, ना लड़े हैं वो। तो सही। उन्हें जो कुछ तोते को जो कुछ सिखाया गया, तोते ने आके बोल दिया। तो फिर नतीजा अब मेरे और आपके सामने। अहमद वलीद, इससे पहले कि हम एजाज को इजाजत दें, आप कोई सवाल उनसे पूछना चाहेंगे, क्योंकि एजाज इसको कवर कर रहे हैं और इस्लामाबाद में। देखिए, एक तो ये कि मतलब राना सनाउल्लाह ने बड़ा क्लैरिटी के साथ, एक तो गवर्नमेंट ने उसको अपना इसको अपनाया है कि ठीक है हम ये केस कर रहे हैं, और आर्मी एक्ट के तहत उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जा रही, और उन्होंने ये बताया कि रियासत जो है वो उनकी वज़ीयत में ये केस दर्ज किया जा रहा है। तो एजाज को एक्चुअली तो पता होगा कि वो किस पुलिस स्टेशन में रखा गया। उनको यानी उनको पहले से कोई था अंदाजा कि रात को उन्होंने कोई इस तरह का किया है तो कोई ऐसा एक्शन हो सकता है। इमरान खान या पार्टी के जो कुछ लोग जो हैं उनके नॉलेज में था इस तरह की कोई चीज़ कि कोई ये रात को जो उन्होंने एक एक्शन किया उसके रिएक्शन तो आना था। अहमद भाई, रात को जब इन्होंने मेरे ख्याल में जब कहा है ये, उस वक्त तो अंदाजा नहीं था, लेकिन उसके बाद जो रिएक्शन आना शुरू हुआ है उसके बाद उनको अंदाजा हो गया था। जिसका सबूत ये है कि शहबाज गिल साहब
اپنا موبائل اور اپنا جو ٹویٹر ہینڈل ہے وہ اپنے کسی دوست کو دے کے گئے تھے، اور وہ لے کے نہیں چل رہے تھے، کیونکہ دیکھیے اس طرح کے کیسز میں، اور پولیس نے کوشش بھی کی ان کا موبائل لینے کی اور شاید لیا بھی، لیکن یہ وہ والا موبائل نہیں تھا جس کے اوپر غالباً ٹویٹر ہوتا ہے، کہ ٹویٹر ہینڈل ان کا کہیں اور سے آپریٹ ہو رہا ہے۔ تو یہ احتیاط تھی شہباز گل کی، اور شہباز گل چھپ کے آ رہے تھے اپنی طرف سے، کوئی دوسرا موبائل استعمال کر کے گاڑی میں، وہ بلائنڈز لگے ہوئے تھے گاڑی میں، اس گاڑی میں بیٹھ کے آ رہے تھے۔ تو شہباز گل کو میرے خیال میں آئیڈیا ہو گیا تھا کہ یہ غلط کھیلا گیا ہے، اور عمران خان صاحب کو بھی آئیڈیا ہو گیا تھا، لیکن احتیاط انہوں نے کی تھی۔ احتیاط یہ کی تھی کہ موبائل اپنا جو جس کے ذریعے سارے رابطے ہوتے ہیں وہ نہیں تھا ان کے پاس، جو اپنا اوریجنل موبائل ہے جس کے اوپر ٹویٹر ہے وہ نہیں تھا، البتہ دوسرے موبائل تھے ان کے پاس، اور پولیس شاید یہ سمجھی، یا جو لوگ انہیں پکڑنے آئے وہ یہ سمجھے کہ یہی وہ موبائل ہے، تو وہ لے گئے۔ تو میرا یہ خیال ہے احتیاط تھی، لیکن وہ کیلکولیٹ نہیں کر سکے، کیونکہ کیلکولیٹ کیا ہوتا تو شاید وہ گرفتار بھی نہ ہوتا۔ شاہ جی، یہ تھوڑی دیر پہلے جو وکیل ہیں فواد چودھری کے جو بھائی ہیں فیصل چودھری، اس نے کہا کہ جی ہم لوگ وہ گئے تھے کوسار تھانے تو وہ وہاں پر نہیں۔ تو وہ اس کا اسلام کیا آباد مطلب ہے؟ پولیس، اس کا مطلب بڑا سیدھا سا ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ میرے خیال میں شاید ممکن ہے کہ کچھ اور ادارے بھی ہوں، وہ بھی ان سے پوچھ گچھ کرنا چاہتے ہوں، ظاہر ہے ممکن ہے یہ بات۔ آپ کو پتا ہے کہ ایک جوائنٹ انکوائری ٹیم بھی بن گئی ہوئی ہے ایف آئی اے کی، جس میں ایف آئی اے پولیس اور آئی بی اور آئی ایس آئی کے آفسرز ہیں، وہ بھی ہیں۔ وہ الگ بالکل سے ایک کیس چل رہا ہے جس میں ان شہباز گل کا نام بھی سامنے آ رہا ہے، تو وہاں پہ بھی پوچھ گچھ ہو سکتی ہے۔ اور میرا نہیں خیال کہ اسلام آباد پولیس اتنی سادی ہے، یا آئی جی اسلام آباد پولیس ناصر اکبر اتنے بھولے ہیں کہ وہ شہباز گل کو گرفتار کر کے تھانہ کوسار میں ہی رکھیں گے۔ وہ تھانہ کوسار میں تو نہیں رکھیں گے، اسلام آباد پولیس کی اور بھی بہت ساری جگہ ہیں جہاں پر وہ رکھا گیا ہوگا۔ اور میں اب آپ کو معلومات دے رہا ہوں کہ شہباز گل کے بارے میں دھلائی کرنے کی ہدایات ہیں کہ ان کی دھلائی کی جائے تاکہ ان کی زبان ٹھیک ہو، کیونکہ ان کو وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی زبان کے مسائل ہیں، وہ شاید دھلائی سے ٹھیک ہوں گے، وچ از ناٹ گڈ، لیکن یہ بات مجھے پتہ چلی۔ شاہ جی، یہ بتائیں کہ اس طرح کی اطلاعات بھی آ رہی ہیں کہ کچھ جو صحافی ہیں ان پہ بھی ان کا نزلہ گرنا ہے جو کہ اس کمپین میں ان کے ساتھ ہے، آپ کو کوئی اطلاع ہے؟ دیکھیں، جو جرنلسٹ ہیں جو ان کے ساتھ مل کے یہ کام کر رہے ہیں وہ تو پبلک ہے، لیکن اگر کسی جرنلسٹ نے کوئی قانون نہیں توڑا تو کیا نزلہ گرے گا؟ میرے خیال میں جرنلسٹ جو ہیں عام طور پہ وہ کسی بھی سیاسی جماعت کا بھی ساتھ دے دیتے ہیں، بعض ہمارے لوگ نون لیگ کا بھی ساتھ دیتے ہیں، پیپلز پارٹی کا بھی دیتے ہیں، پی ٹی آئی کے بھی ایک بڑا گروپ ہے جو پی ٹی آئی کو بھی ساتھ دے رہا ہے۔ لیکن جرنلسٹ کی تو ایک تربیت ہوتی ہے، جو پراپر جرنلسٹ ہو، ایک وہ سوشل میڈیا کا جرنلسٹ نہ ہو، صرف یوٹیوبر ہی نہ ہو، ٹھیک ہے، جو پراپر جرنلسٹ ہے اس کی ایک تربیت ہوتی ہے، اسے پتا ہوتا ہے کہ قانون کی لائن کہاں سے شروع ہوتی ہے، قانون کی لائن کی وائلیشن کہاں پر نہیں کرنی، تو جرنلسٹک ایتھکس میں یہ باتیں ہوتی ہیں۔ تو میرا نہیں خیال کہ جرنلسٹ اس دائرہ کار میں شاید آئیں گے، اگر کوئی آئے تو ممکن ہے سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کوئی آ سکتے ہیں۔ صحیح۔ احمد ولید، جی آپ کچھ کہنا چاہ رہے تھے؟ احمد، ہاں جی، میں کچھ کہنا چاہ رہا تھا کہ وہ پی بی اے نے ایک سٹیٹمنٹ ضرور جاری کی ہے، لیکن اس واقعے کو اس نے انوالو نہیں کیا۔ اس سٹیٹمنٹ میں انہوں نے کہا کہ فریڈم آف ایکسپریشن اور انڈیپینڈنس آف میڈیا پہ بلیو کرتے ہیں، لیکن جو ڈس انفارمیشن تھرو سوشل میڈیا پھیلائی جا رہی ہے اس کو وہ نہیں چاہتے کہ انکریج کیا جائے، اور گورنمنٹ کو بھی انہوں نے اس میں کہا کہ آپ کوئی ایسے سٹیپس لیں اور پی بی اے کے ساتھ مل کے کوئی رولز بنائے جائیں تاکہ یہ جو فیبرک ہے پورا سوسائٹی کا ڈس انفارمیشن کے ذریعے سے خراب کیا جا رہا ہے، تو اس طرح یہ ایک سیف قسم کی سٹیٹمنٹ انہوں نے جاری کی ہے آج۔ لیکن اس واقعے کے اوپر یا کسی اور چیز کے اوپر اے آر وائی کی بندش کے اوپر ایسی کوئی بات نہیں کی انہوں نے، یہ امپورٹنٹ ہے۔ تو ڈس انفارمیشن اس کا مطلب ہے کہ صرف سوشل میڈیا کے ذریعے جا رہی ہے، مین اسٹریم میڈیا سے کوئی نہیں جا رہی؟ یہ جو چینلز ہیں ہمارے پرائیویٹ، وہاں سے کوئی پراپیگنڈا، کوئی مس انفارمیشن نہیں جا رہی؟ شاہ جی، دوبارہ ذرا سوال کیجیے گا۔ سوال یہ ہے کہ وہ پی بی اے کا اسٹیٹمنٹ بتا رہے تھے نا احمد ولید کے، جس میں انہوں نے کہا کہ جی کافی ڈس انفارمیشن بھی ہو رہی ہے سوشل میڈیا کے ذریعے،
तो डिसइंफॉर्मेशन सिर्फ सोशल मीडिया के जरिए हो रही है, मेन स्ट्रीम से कोई डिसइंफॉर्मेशन नहीं हो डिसइंफॉर्मेशन रही। में तो देखिए ना, वो हमने अहमद भाई को भी पता है और आपको भी पता है, मैंने तो शुरू में बात की कि ARY तो डिसइंफॉर्मेशन में एक मरकजी टूल बना हुआ है ना, तो वो डिसइंफॉर्मेशन तो नहीं, मतलब बोल नहीं रहा, बोल भी है, बिल्कुल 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 बोल भी है, बिल्कुल, इसमें कोई और शक नहीं 92 भी है काफी हद तक। है। एक जी एक जी जी। एक अब चैनल वो था किस जिसका जिक्र आया फैजाबाद धरना रिपोर्ट में, आपको वो याद है? 92 थी। जी जी, वो 92, बिल्कुल ठीक बात। बल्कि वो खाने भी भिजवाते रहे, वो आपको पता है। हाँ जी बिल्कुल। यानी इस वक्त ये 3 चैनल्स हैं जो फुल फ्लैश्ड मिस इन्फॉर्मेशन, डिस इन्फॉर्मेशन सब कुछ फैला रहे हैं और बगैर किसी सबूत के। आपने देखा उनके काफ़ी सारी इन्फॉर्मेशन, उनके कुछ जर्नलिस्ट ऐसे हैं जो इस तरह की माहिर हैं ऐसी इन्फॉर्मेशन फैलाने के, या ऐसे लोगों के एजेंडाज को फॉरवर्ड करने में वो बड़े एक्टिव होते हैं और वो बड़ा खुल के बोल रहे होते हैं। और वो अभी आज भी वो कर रहे थे कि जी बहुत एग्रेसिवली रिस्पॉन्ड किया जाएगा, ये बहुत बड़ा स्टेप ले लिया हुकूमत ने शहबाज गिल को गिरफ्तार करके। तो मेरा ये ख्याल है कि किसने अब कहा है अहमद भाई, ये किसने बात कही है ये? ये 92 पे कही है राणा साहब ने, आपको पता है राणा राणा अजीम साहब, राणा राणा अजीम अजीम। साहब। जी जी जी। तो वो तो आज वो कर रहे थे ये बातें सारी ना, तो उसमें वो लग रहा था कि उनका उनको भी कोई लाइन अभी तक मिल रही है कि जो वहाँ पे जो उनको वो आगे फॉरवर्ड कर रहे थे। और इसकी चैनल जो है वो सारे, ये जो तीनों चैनल्स हैं ये काम तो ये कर रहे हैं ना। देखें, जब जब तक अगर कानून नहीं तोड़ा गया तो सब ठीक है, अगर कानून तोड़ा गया तो फिर तो गलत बात है। और मेरे ख्याल में बाज़ जगहों पे ये प्रोपेगेंडा नजर आता है, कानून की भी धज्जियां उड़ाई जाती हैं। और ये हमारी जो सियासी हुकूमतें होती हैं वो बड़ी कमज़ोर होती हैं। ये जब तक ये हमेशा देख रही होती है इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से, और इस्टेब्लिशमेंट इनको जब तक इशारा ना करे, सपोर्ट का यकीन दहानी ना करे, तो ये आगे नहीं बढ़ती। ये बड़ी बदकिस्मती है। वेरी सैड, दिस इज वेरी सैड। हाँ, कोई भी वही ना, किसी हाउस ने नहीं है, ठीक है। किसी ने आज कहा है ना कि कल गद्दार थे, आज ये गद्दारों की लाइन चेंज हो गई है। पहले जो क्रिटिसिज्म करते थे इदारों के ऊपर, और आज ये लोग कुछ ज़्यादा ही हदें पार कर गए हैं। और देखें, कोई तनकीद का तरीक़ाकार भी होता है ना, कि तनकीद आप करते हैं, सियासत में नहीं आना चाहिए उनको, या कोई ये चीज़ें सारी हैं, जमहूरी निज़ाम को चलने दें, मुल्क में स्टेबिलिटी है। तो अगर स्टेबिलिटी पॉलिटिकल नहीं आएगी तो किस तरह से मुल्क जो है वो चलेगा माशी तौर पर। तो ये सारा अब उनको रियलाइज़ करना चाहिए, एस्टेब्लिशमेंट को भी ये सोचना चाहिए कि हम किन चक्करों में पड़े हुए हैं। सारी दुनिया जो है तरक्की कर रही है, हम अभी गवर्नमेंट्स गिरा रहे हैं और बना रहे हैं, और फिर एक ऐसा आपने क्रिएट किया है जिन, जो अब आपके हाथ नहीं आ रहा। शादी मेरा एक सवाल है, मुझे आज कुछ जराए से ये खबर मिली, और ये सवाल दोनों के लिए, कि कल इनका इरादा वो जो मशहूर व मारूफ साइफर जो था, केबल, जो कि वाशिंगटन में जो सफ़ीर थे असद मजीद खान, उन्होंने भेजी थी, उसका जो टेक्स्ट है उसका पढ़ने का इरादा था इनका। और ये बहुत से जो ताकतवर ज़राए हैं उनको पता चल गया कि ये है। उनको ये भी पता चला कि ARY के अंदर इस पे डिबेट हो रही थी कि ये करें कि ना करें। कुछ इसकी हिमायत में थे, कुछ लोग उसकी मुखालफत में थे। और जब उन्होंने फैसला कर लिया कि हम इसको भी आज एयर करेंगे, उससे पहले ये एक्शन हुआ है पेमरा का। आपको ये लॉजिकल लगता है या आपके पास कोई सुनगुन है शादी? मेरे पास मुर्जा भाई ऐसी कोई इतला नहीं है, लेकिन मेरे ख्याल में वो जो साइफर है उसकी ज़ाहिर है अपनी एक इम्पोर्टेंस है। वो साइफर तो ये किसी से भी सोशल मीडिया पर लीक करवा सकते हैं, वो तो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। सोशल मीडिया पे पहले लीक करें और बाद में मीडिया पे गुफ्तगू करें। कोई फेक अकाउंट से, लंदन से, अमेरिका से, यूरोप से, किसी जगह से पोस्ट करवा दें और बाद में से इधर रीट्वीट करके उसके ऊपर बात करें, ये इतना इशू नहीं है। इशू ये है मेरे ख्याल में कि जब फौज के ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद की गई और फौज के रैंक्स एंड फाइल को ये कहा गया कि आप अपने अफसरों की बात मानने से इनकार कर दें क्यादत की, तो दैट वाज इन दैट वाज द पॉइंट वेयर ये मेरे ख्याल में डिसीजन हो गया कि नहीं, अब हम टॉलरेंस नहीं करेंगे, एनफ इज एनफ। मेरे ख्याल में उस मौके पे फैसला हो गया। तो आज ये जो मोनिस इलाही का ट्वीट भी आया कि जी हम
पंजाब पुलिस भेज रहे हैं इमरान खान की हिफाजत के लिए। फिर पंजाब के जो वजीर दाखिला है उनका एक बयान आया। तो और अब 13 तारीख को जलसा भी है लाहौर में। इसको कैसे देखते हैं शाह जी? और फिर मोनस यही मोनस इलाही और चौधरी परवेज इलाही, इनको ये कभी भी इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ एक कदम नहीं उठाएंगे, एक कदम नहीं उठाएंगे। मुझे ये लगता है कि इमरान खान साहब ने वज़ीर आला तो परवेज इलाही साहब को बना दिया है, अब एक प्रोसेस नया शुरू होने जा रहा है कि इमरान खान साहब के जो पर हैं वो काटे जाएंगे, और पहले सबसे पहले पंजाब का जो इक़्तिदार है वो परवेज इलाही साहब इंडिपेंडेंटली उसको ऑपरेट करने लग पड़ेंगे। और ये बड़ी प्लॉजिबल बात है। परवेज इलाही साहब इंडिपेंडेंटली ऑपरेट करेंगे। अगर उनको इशारा हो गया कि इमरान खान के साथ नहीं है हम, तो मेरा नहीं ख्याल कि परवेज इलाही साहब 1 मिनट भी लगाएंगे, वो एस्टेब्लिशमेंट की बात नहीं सुनेंगे। मेरा ख्याल है कि वो इमरान खान साहब को तरीके से उस साइड पे करेंगे। जी अहमद वलीद, आप इस पे कुछ हाँ जी। कहेंगे? हाँ जी, इस तरह की इन्फॉर्मेशन चल रही है आजकल पंजाब में, ख़ास तौर पर लाहौर में, कि कुछ ऐसी लाइंस मिली हैं पीडीएम की और चौधरी परवेज इलाही की, ख़ास तौर पर पंजाब हुकूमत की, कि आप लोग ज़रा मतलब एहतियात करें। कुछ ऐसे लिंक्स भी सामने आ रहे हैं कुछ, यानी अभी कोई ऐसी चीज़ ऑथेंटिक नहीं आई, लेकिन कुछ सरगोशियाँ चल रही हैं इस तरह की, कि जैसे ये एजाज़ बता रहे हैं कि वो मोहतात है बिल्कुल। परवेज इलाही जो है वो तो बिल्कुल चुप करके बैठ गए हैं और वो सारी बातें उनकी मान रहे हैं फिलहाल इमरान खान की, कि ठीक है आपने कैबिनेट जो है उसमें क्यू लीग का कोई बंदा शामिल नहीं किया। तो हालांकि मोनिस इलाही गए थे प्राइम मिनिस्टर के अपना इमरान खान के पास कि हमें कुछ और मिनिस्ट्रीज दे दें हमें भी, वो लेकिन वो नहीं माने। और काफ़ी सारी रेजिस्टेंस भी है तहरीक इंसाफ के अंदर भी कि परवेज इलाही जो है वो बड़े मशकूक किरदार के मालिक हैं, वो किस तरह से हमारा उस तरह से साथ दे सकते हैं। लेकिन आपको पता है कि एक पंजाब के अंदर जो ज़्यादातर काफ़ी सारे पीटीआई के ऐसे लोग हैं जो इस वक्त चल रहा है इमरान खान का नैरेटिव, वो उसके साथ नहीं है, यानी उस तरह से उसका साथ नहीं दे रहे। आपने देखा होगा माजी में भी जब इमरान खान लाहौर आते थे तो आके एक ही उनका मसला होता था कि पंजाब में कोई खुल के बोलता नहीं है मासवाए फयाजुल हसन चौहान के, और बाकी यास्मीन राशिद हैं, बाकी सारे लोग हैं, वो उस तरह से खुल के नहीं बोलते। तो ये इमरान खान को बड़ा मसला था। और हमारी ऑफ द रिकॉर्ड काफ़ी लोगों से बातचीत होती रहती थी, तो वो कहते थे ये काम हम नहीं कर सकते। हमने साफ कह दिया कि ठीक है आप जो करना आप करें, तो लेकिन ये काम हम नहीं करेंगे। और ख़ास तौर पे जब नवाज शरीफ की रिपोर्ट्स के बारे में आया मामला, तो उस वक्त इमरान खान ने कहा कि ये रिपोर्ट्स जाली बनवाई गई। तो यास्मीन राशिद ने तो बिल्कुल साफ कह दिया कि नहीं, हम इन रिपोर्ट्स को ओन करते हैं क्योंकि हमने खुद ही ये रिपोर्ट बनवाई थी और ये सारी सुपरविजन की थी, वो हेल्थ मिनिस्टर थी। तो वो कहती मैं तो ये नहीं कह सकती कि ये रिपोर्ट्स जाली हैं, ये हम कैसे कह दें। तो ये इस तरह के मामला थे, यानी वो इमरान खान को शिकवा है कि पंजाब जो है, यहाँ के जो मेरे तहरीक इंसाफ के साथी हैं, वो उस तरह से मेरा साथ नहीं देते जिस तरह से ये शहबाज गिल है या वफाक में जितने लोग हैं, कुछ जो भी मुराद सईद है, या इस तरह के लोग। यहाँ पे लाहौर में मुराद रास है, ये एक आध और लोग हैं जो खुल के बोलते हैं उस तरह से जिस तरह से इमरान खान चाहते हैं। लेकिन थोड़े से ये जो बता रहे हैं ना एजाज, इस तरह की कुछ सरगोशियां चल रही हैं अभी पंजाब। जी रजा जी, बहुत शुक्रिया। मैं सुन रहा था, सॉरी मैं ऑडियो पे था। आज टेक्नोलॉजी ने, एजाज आप जाइए नहीं, एक आखिरी सवाल है आपसे मेरा, और वो ये है कि मैं सुन रहा था आपकी भी बातें भी, अहमद की भी और सोलंकी साहब की भी। तो उमर चीमा साहब ने आज काफी सारी ट्वीट्स की हुई हैं शहबाज गिल के मामले पे। उन्होंने कहा कि उन्होंने पूरी एक, जिसे कहते हैं ना, उन्होंने कहा कि ये क्या क्या नहीं करते रहे, किस तरह की जबान इस्तेमाल करते रहे हैं, और मैं आवाज नहीं उठाऊंगा, उनको सबक सीखना चाहिए, सबक मिलना चाहिए। मैं चाहता हूं आप लोगों की इस पे क्विक कमेंट एजाज आपका, इससे पहले कि आप जाएं, कि ये भी दूसरा रुख है तस्वीर का, मतलब इसको डिसमिस नहीं किया जा सकता। और फौज के ऊपर जो तनकीद है वो अलग मामला है, लेकिन मैं समझता हूँ कि जैसे अभी आपने एजाज आप ही की, मैंने देखा कल और परसों आपने पूरी एक कैंपेन आगाज किया हुआ था, और मैं बिल्कुल उसकी हिमायत करता हूँ
کہ وہ اینکر جو اس طرح کے لوگوں کو بلاتے ہیں ٹی وی چینلز کے اوپر جگہ دیتے ہیں، اور جیسے حلیم صافی کو انہوں نے کیا کیا شیطان کہا اور پتہ نہیں کیا کیا گالی گلوچ والا معاملہ ہے، تو یہ آپ کے کیا خیال سے یہ طریقہ ہے سبق سکھلانے کا، یا کوئی اور طریقہ ہونا چاہیے؟ جو باتیں شہباز گل صاحب کرتے رہے ہیں وہ سوری ٹو سے کوئی سیاسی ورکر اس طرح کی بات نہیں کرتا، وہ کوئی سیاسی کارکن اس طرح کی بات نہیں کرتا. آپ دیکھیں نا پیپلز پارٹی کو ہم نے کیا کچھ نہیں کہا انڈیویجولی بھی اور مختلف اداروں کی طرف سے بھی، میڈیا کے اداروں کی طرف سے. نون لیگ کے بارے میں کیا کچھ نہیں کہا گیا انڈیویجولی بھی، جرنلسٹ کی طرف سے اور میڈیا کے بعض اداروں نے بھی کیا کچھ نہیں کہا. لیکن پیپلز پارٹی، نون لیگ، جے یو آئی فے، عوامی نیشنل پارٹی آپ دیکھیے نا، پھر پی ٹی ایم، پشتون تحفظ موومنٹ، ان کو تو غدار قرار دیا جاتا رہا. تو کیا منظور پشتین آ کے ان کو گالیاں دینے لگ پڑے یا منظور پشتین کے ساتھیوں نے ان کو آ کے گالیاں دی؟ نہیں دی، دلیل سے بات کی. کیا مریم نواز نے، نواز شریف نے ان کو آ کے گالیاں دی؟ نہیں، دلیل سے بات کی، احترام دیا، احترام سے بات کی. کیا آصف علی زرداری، بلاول بھٹو زرداری اور اس سے پہلے بے نظیر بھٹو صاحبہ وہ میڈیا کو آ کے گالیاں دیتی؟ نہیں، وہ اختلاف رائے کو سنتی تھی، پسند کرتی تھی اور آتی تھی. مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف میں عمران خان صاحب کے ارد گرد ایسے لوگ ہیں، شہباز گل از ون آف دوز، کہ جو پولیٹیکل بیک گراؤنڈ نہیں ہے ان کا، انہوں نے گالی سیکھی ہے، گالی دیتے ہیں، گالی دے کے اپنے لیڈر کو خوش کرتے ہیں. تو وہ کہتے ہیں نا، دشمن مرے تو خوشی نہ کریے، سجنا بھی مر جانا ہے. کسی کی گرفتاری کو ہم سیلیبریٹ تو نہیں کر سکتے، صحیح، لیکن اب مجھے یہ بتائیں نا کہ کیا کیا جائے کہ اب وہ معاملہ میں اور آپ، مجھے اور آپ کو وہ گالی دیں، میں تو کچھ نہیں کر سکتا، مجھے پتا ہے میں کیا کر سکتا ہوں، آپ کیا کر سکتے ہیں. یہ سلیم صافی نے کیا کیا بتائیے نا. اچھا، اب وہ یعنی کہ جرنلسٹ کو گالی دے دی، جرنلسٹ کیا کر سکتا ہے مجھے بتائیں؟ جرنلسٹ تو کسی کو جواب میں گالی بھی نہیں دے سکتا اور نہیں اٹھا سکتا. ٹھیک ہے، اب ہوا یہ کہ یہ جو گالی کا ٹارگٹ ہے نا، وہ خالی جرنلسٹ نہیں رہے، اور لوگ بھی آ گئے اور ادارے بھی آ گئے. اچھا، ہم نے تو کچھ نہیں کیا، اب انہوں نے کان پکڑوا دیے، مرغا بنا کے پٹائی کر رہے ہیں. تو ہماری باتوں سے تو سبق نہیں آتا. وہ جو عمر چیمہ بات کہہ رہا ہے، سیڈلی بٹ بٹر ریالٹی، سیڈ بٹ بٹر ریالٹی. بالکل. بہت شکریہ اعزاز، آپ نے جانا ہے، تھینک یو فار دا ٹائم اور ویٹ کرنے کے لیے معذرت. احمد، آپ کا بھی ویو اسی کے اوپر لوں گا، پھر سولنکی صاحب کا کامنٹ لے کے ہم کلوز کرتے ہیں. جی احمد. دیکھیں، شہباز گل جو ہیں وہ ایک ایسے کریکٹر ہیں کہ جن کی بڑا مشکل ہے سپورٹ کرنا. جس طرح کا ان کا رویہ ہے، ہم کیسے کہیں کہ وہ بڑا فریڈم آف جرنلزم اور فریڈم آف ایکسپریشن، اس کے لیے وہ کام کرتے رہے. جیسے کہ پولیٹیکل پارٹیز کھڑی ہوتی ہیں تمام، جب بھی مشکل آتی ہے میڈیا کے پرسنل جو ہیں ان کے اوپر یا میڈیا ہاؤسز کے اوپر، تو وہ سچویشن جو ہے وہ کچھ اور ہوتی ہے. اب انہوں نے اپنا ریکارڈ جو ہے وہ خراب کیا ہے، اور میڈیا کی نظروں میں یعنی وہ سمجھتے ہیں کہ صرف یہ ایک دو چینلز اور چند صحافی جو ہیں وہ ہیں جرنلسٹ، اور باقی جو جرنلسٹ ہیں وہ جرنلسٹ نہیں ہیں. یعنی آپ نے دیکھا کہ جس طرح سے اگر آپ عمران خان کے بارے میں ایک بات کریں تو کس طرح سے آپ کے اوپر یلغار ہوتی ہے، کامنٹس کی، گالیوں کی. تو یہ اس کو تو انکریج نہیں کیا جا سکتا. جو اعزاز کہہ رہے تھے کہ انہیں سبق حاصل کرنا چاہیے، سبق بالکل حاصل کرنا چاہیے. عمران خان صاحب کو بھی سبق حاصل کرنا چاہیے کہ سیاست جو ہے وہ 4 دن کی سیاست نہیں ہے، لمبا کام ہوتا ہے. 100 سال آپ اپنی پارٹی چلائیں، اور لیکن آپ سیاست کریں، ان کاموں میں نہ پڑیں کہ جس طرح کی آپ کے جو سوشل میڈیا ٹرولز ہیں یا آپ کے اکاؤنٹس ہیں، کس طرح سے آپ کے رائیولز کو وہ غلیظ قسم کی زبان استعمال کر رہے ہیں. تو یہ کہنا کہ وہ ہمارے لوگ نہیں ہیں، آپ نے دیکھا کہ وہ اب کہہ رہے ہیں کہ یہ ایکچولی یہ سارے اکاؤنٹس پی ایم ایل این یا پی ڈی ایم کے لوگوں نے بنائے ہیں، یہ ہمیں گندا کرنے کے لیے. کہ وہ بھائی دیکھیں، آپ کے درجنوں سینکڑوں ایسے لوگ ہیں جو سوشل میڈیا پہ سامنے ہیں بالکل،
اور وہ یہ کام کر رہے ہیں اور آپ کی سپورٹ حاصل ہے, آپ ایک لفظ بولتے ہیں اس کا ٹرینڈ بن جاتا ہے, پھر آپ کیسے کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم نہیں چلا رہے اس کو. تو سیاست کریں, اپنی پارٹی کو آرگنائز کریں, کچھ معتبر لوگ اپنے ساتھ لگائیں تاکہ جن کی کوئی عزت ہے ایسے پولیٹیشینز کی, اور آپ اگلے الیکشن کی تیاری کریں. یہ کن چکروں میں آپ پڑے ہیں؟ پنجاب کے پاس آپ, پنجاب میں آپ کی حکومت ہے, سب سے بڑا صوبہ ہے, KPK میں آپ کی حکومت ہے. پنجاب میں اگر آپ اچھے کوئی کام کر دیں 4 تو آپ کو اگلے الیکشن میں اچھا ووٹ مل سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ یہی سبق حاصل کرنا چاہیے. جی بالکل, بہت شکریہ سولنگی صاحب. جی جناب, جی آپ کا میرے فائنل خیال میں, comment. جی میرے خیال میں عمران خان نے اگر اس آج کے واقعے سے کوئی سبق سیکھا ہے تو وہ یہی ہے کہ انہوں نے کوئی سبق نہیں سیکھا. میرے خیال میں ان کے اندر یہ جو ایک بیٹھی ہوئی ہے بات کہ وہ انہوں نے پاکستانی فیورر خان بننا ہے اور ساری قوم جو ہے وہ ان کے پیچھے چلے گی اور وہ کوئی غلطی نہیں کر سکتے, اور وہ چاہے یو ٹرن لے یا گول دائرے میں گھومے, قوم کا نہ حافظہ ہے نہ کچھ ہے. انہوں نے جو ہے وہ دنیا کے جو آمر ہیں ان کی طرح سے چلنا ہے, اور بالآخر پاکستانی قوم جو ہے وہ ان کے پیچھے چلے گی, اور قوم بنانے کا جو سانچہ ہے وہ ان کے پاس ہے. قوم کو اس کے اندر ڈالیں گے اور باہر قوم نکل آئے گی. وہ اس پہ اڑے رہیں گے, لیکن اس کا جو نتیجہ ہے وہ وہی نکلے گا ان کے لیے بھی, اور جو لوگ ان کے پیچھے چل رہے ہیں ان کے لیے بھی نتیجہ وہی نکلے گا جو کہ بینیٹو مسولینی کے لیے نکلا ہے, جو ایڈالف ہٹلر کے لیے نکلا ہے, جو صدام حسین کے لیے نکلا ہے, جو جوزف اسٹالن کے لیے نکلا ہے, اور اس طرح کے جو لوگ ہیں دوالیے وغیرہ وغیرہ. جی بہت شکریہ. اب چھٹی کے دن احمد ولید آپ کو ہم نے ڈسٹرب کیا, اور یقیناً آخر میں یہ بھی ذکر کر دیں آج 10 محرم بھی ہے, اور یہ بہت بڑا سبق جو ہے کربلا کا اور یزیدیت کے خلاف جنگ کا, جو کہ ہنوز جاری ہے, یہ ختم نہیں ہوئی, یہ چل رہی ہے, اور اس میں حسینیت کا پرچم اٹھانا, سچ بولنا اور سچی بات کو جو ہے آگے رکھنا, حق کی بات کرنا, یہی آج کا سب سے بڑا سبق ہے. اس کے ساتھ ہی آپ سے اجازت, آج تکنیکی وجوہات کی بنا پہ ہماری تاخیر ہو گئی. یہ پروگرام دوبارہ سے ہم اس کو اپلوڈ بھی کریں گے یوٹیوب کے اوپر, اور ناظرین آپ کو دوبارہ سے شیئر کریں گے. کل تک کے لیے خدا حافظ, اور پھر ملاقات ہوگی.